बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स, उबैद बर्ड्स चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो बना रहा हूँ। आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है आप भाइयों के लिए, क्योंकि एक भाई का सवाल है मेरे पास। तो साजिद अली उनका नाम है, वो सवाल करते हैं हबीब भाई कि मेरा एक कबूतर है, यानी जिस तरह आप अच्छे कबूतर के पर पॉइंट के हवाले से बताते हो, जो यानी पॉइंट आप हमें गाइड करते हो यानी अच्छे कबूतर के हवाले से, वो सारे कबूतर के अंदर मौजूद हैं। फिर भी मेरा कबूतर घर के सामने टावर है, यानी होगा, स्क्रीन पे आप कमेंट्स देख सकते हो, तो उससे थोड़ा ही ऊपर जाता है। फिर जब वापस आता है उड़ के, तो वो कहीं घर पे नहीं किसी और जगह बैठता है। तो ठीक है, बैठने के बाद वो फिर घर आ जाता है। तो आप इस पर यानी मुझे कोई राय दें, तो मैं क्या करूं, कोई नुस्खा वगैरह यानी इस तरह बताएं। तो मैंने आप लोगों के साथ एक जो चीज़ शेयर करनी है, ये एक यानी गुड़ है। ठीक है, तो ये एक मजून बनेगी। इस मजून को आपने इस्तेमाल करना है। ये मसला काफ़ी सारे भाइयों के साथ होता है, मेरे साथ भी रह चुका है। ठीक है, तो जब स्टार्ट में शौक़ शुरू करता है बंदा, तो ये सीन सारे होते हैं उसके साथ। मेरे साथ भी स्टार्ट में था। मेरे कबूतर भी पास कहीं बैठ जाया करते थे ऊंची जगह में, तो मैं वहाँ छोटे छोटे पत्थर फेंक के उनको उड़ाया करता था। जब वो भी एक टाइम हमने देखा है। ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज ये सीन पार्ट नहीं होता है, क्योंकि आज हम ऐसे कबूतर को रखते ही नहीं हैं। अगर बहुत ज़्यादा अच्छा हो तो उसे यानी काट कर जोड़ों पर डाल दिया जाता है। ठीक है, क्योंकि कबूतर वही रखना चाहिए जो उड़ाएं और अपने घर आके बैठे, तो फिर आता है मज़ा। क्योंकि अगर आपका कबूतर चाहे जितना भी अच्छा होगा, कहीं और बैठ के आ जाया करेगा, तो आप उसकी संभाल नहीं कर सकोगे। ठीक है, तो कबूतर आपके सामने आए, चाहे वो जितनी परवास करके भी आए, आपके सामने आए, तो आप उसको देख कर बहुत कुछ सीखोगे उससे। ठीक है, वो आपको बहुत कुछ सिखा भी जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप एंड तक देखोगे, और जो चीज़ आपको बताऊँगा ये आपको ज़रूर फ़ायदा पहुँचाएगी। ठीक है, तो इस मजून को मैंने पहले भी आप लोगों से शेयर करा हुआ है, मेरे चैनल पर मौजूद है। तकरीबन एक भाई का सवाल था मेरे पास, उसके कबूतर तारों पे बैठ जाया करते थे, तो उसने मुझसे पूछा था, तो यही मजून मैंने उसे बताई थी। उसके सारे कबूतर अच्छे हो गए। तो इंशाल्लाह साजिद भाई, आपको अगर कोई मेरी बात ना समझ में आए तो आप दोबारा कमेंट्स करना, लेकिन अगर आप इस चीज़ को बनाओगे, जो चीज़ आज मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ, ठीक है, तो आपका मसला हल हो जाएगा, काफ़ी भाइयों का हल हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ बताने वाला हूँ। ठीक है, आपने ये सिर्फ़ और सिर्फ उस कबूतर पर इस्तेमाल करनी है जो कबूतर आपने रोके हुए होते हैं, जोड़ों पे छोड़े होते हैं, तो उसको आप निकाल के उड़ाना शुरू करते हो। तो ये उस कबूतर के लिए, ये उन कबूतरों पे इस्तेमाल नहीं करनी जो आपने परपटाई के लिए कबूतरों की खिलाई पिलाई करी है, क्योंकि भाई ज़ाहिर सी बात है, परपटाई भी उसी कबूतर की करता है जो अच्छे कबूतर होते हैं। तो ठीक है, अच्छे कबूतरों के लिए और बहुत सारी तरकीबें मैंने बताई हुई हैं, मेरे चैनल पर मौजूद है। तो ये चीज़ आपने उस कबूतर के साथ करनी है जो किसी और जगह बैठ जाता है, फिर घर आ जाता है। ठीक है, सबसे पहले तो आप उस कबूतर के दाना पानी को समझ लो, पकड़ लो, ताकि ऐसी नौबत ही ना आए कि वो किसी और जगह बैठे। तो फिर आप, फिर भी अगर वो बैठता है, तो फिर आप इस चीज़ का इस्तेमाल करो। फिर वो इस चीज़ का हकदार है, उसे ये चीज़ दो, ताकि उस कबूतर का तेल निकले। वो कबूतर यानी जो खा पी के उसने जिस्म बनाया हुआ है, उस जिस्म को थोड़ा सा वो लूज़ करे, ताकि वो थोड़ा वेट में हल्का हो। अगर कबूतर अच्छा होगा तो वो साथ साथ गहराई भी करना शुरू करेगा। वो यानी फिर गहराई करेगा, तो फिर वो एक अच्छी परवास करके आएगा। ज़ाहिर सी बात है, वो जब परवास करेगा, थकेगा, हारेगा, तो उसे भूख भी लगेगी। वो ये सोचेगा किसी और जगह बैठने से अच्छा मैं अपने सीधा घर जाऊँ, ताकि मुझे कुछ खाने को मिल जाए। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को जैसे कहा है कि एंड तक देखो, और अब मैं बताता हूँ आपको सामान। तो सामान आपका ये है कि सबसे पहले आपने ले लेनी है 1 चम्मच सौंफ। ठीक है, टीस्पून, 1 टीस्पून भर के आपने सौंफ ले लेनी है। और साथ ही आपने दूसरे नंबर पर जो चीज़ है वो है लाल फिटकड़ी। ठीक है, लाल फिटकड़ी आती है, वो आपको पंसारी के पास मिल जाएगी। स्क्रीन पे आप यानी पिक्चर भी देख सकते हो। ये वो चीज़ है, एक होती है सफ़ेद, एक होती है लाल। आपने लाल वाली लेनी है। ठीक है, रेड। तो इसको आपने पहले चूल्हे पे रख के पका लेना है, ये बिस्किट टाइप हो जाएगा। फिर आपने इसको ठंडा करने के बाद इसको कूटना है। इसका आपने आधा चम्मच लेना है। ठीक है, टीस्पून। फिर आपने लेनी है मोटी इलायची। मोटी इलायची एक आपने निकाल के उसके अच्छे से पाउडर, उसके बीजों का पाउडर बना लेना है। ये आपके पास होना चाहिए छोटा चमची का, यानी आधा आधा स्पून, यानी कि हाफ टी स्पून आपने इसका पाउडर ले लेना है। मोटी इलायची का, दालचीनी का आपने पाउडर ले लेना है। उसको भी, दालचीनी को भी आपने बारीक कूट लेना है। उसका तीसरा हिस्सा आपने लेना है। ठीक है, यानी फुल नहीं भरना चम्मच को, यानी चम्मच का तीसरा हिस्सा पाउडर आपने ले लेना है। और साथ में आपने लेनी है लौंग। लौंग को आपने ऊपर से उसका जो फूल होता है उसी को तोड़ लो, वही चीज़ इस्तेमाल में आएगी। 10-15 लौंग लेके उसको भी आप अच्छे से कूट के पाउडर बना लो। ठीक है, वो भी आपके पास 1 टीस्पून का चौथा हिस्सा हो जाएगा। ठीक है, तो ये भी आपने ले लेना है।
اور ساتھ آپ نے لینی ہے کالی مرچ، ٹھیک ہے، کالی مرچ کا بھی آپ نے پاؤڈر بنا کے چوتھا حصہ لے لینا چمچ کا۔ تو یہ ساری پاؤڈر آپ کے پاس جب تیار ہو جائیں، پھر آپ نے لینی ہے ایک یعنی 2 بادام سائز کی سونڈ لینی ہے، سوکھی ادرک جسے کہتے ہیں، وہ لے کر اس کو آپ نے پکانا ہے فرائی پین میں، تھوڑا سا دیسی گھی ڈال دو اور اسی دیسی گھی میں اس کو تل لو، یعنی کہ اس کا شکل براؤن ہو جائے، ڈارک براؤن ہو جائے، بلیک نہیں کرنا، ڈارک براؤن ہو جائے، آپ نے اس کو اتار لینا، اس کو بھی اسی پاؤڈر کے اندر اچھے سے کوٹ کے رگڑ کے یا ایک جان بنا لینا ہے۔ اور تھوڑا سا یہاں آپ نے شامل کرنا ہے، یعنی کہ ایک رائس کھانے والا چاول کھانے والا جو چمچ ہوتا ہے، صحیح ہے دوستوں، تو وہ آپ نے گڑ کا لے لینا ہے۔ یہاں کالا گڑ مل جائے تو آپ کالا گڑ کا استعمال کر سکتے ہو، اگر آپ کو کالا گڑ نہیں مل رہا تو پھر جو سمپلی آپ کو گڑ مل رہا ہے، جو بھی مل رہا ہے، اس کو آپ لے کر، یعنی ایک بریانی کھانے والا چمچ ہوتا ہے، رائس کھانے والا جسے ہم کھاتے ہیں، اس کا بھر کے آپ نے پاؤڈر لے لینا۔ وہ تھوڑا ہارڈ سا ہوتا ہے، اس کو آپ جب کوٹو گے تو وہ ہلکا سا نرم ہو جائے گا، اور اس میں آپ دیسی گھی بھی ڈال دو۔ تو ان ساری چیزوں کو آپ نے یکجان بنا کے ایک مجون ٹائپ بن جائے گی، تو یہ آپ نے بنا لینی ہے۔ پھر آپ نے اس کی گولیاں بنانی ہے چھوٹی سی، جو آپ کا کبوتر جو آپ کو پریشان کر رہا ہے، یعنی جیسے کہ آپ نے بتایا کہ کبوتر اوپر بیٹھ جاتا ہے دوسری جگہ پہ پھر آ جاتا ہے گھر، تو آپ نے اس کبوتر کو رات کو کالی مرچ کے سائز کی گولی بنانی ہے، آپ نے کبوتر کو دے دینی ہے، اوپر سے 6-7 cc سادہ نیم گرم پانی دے دو۔ انشاءاللہ دوستوں آپ کا وہی کبوتر 2 سے 3 دن کے استعمال میں آپ دیکھو گے کبوتر جسم بھی کم کرے گا اور ساتھ ساتھ کبوتر پرواز کی طرف بھی نکلے گا۔ اگر اچھا کبوتر ہوگا تو کھل جائے گا، اگر اچھا نہیں ہوگا تو پھر وہ کبوتر آپ کا کسی کام کا نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ 2-3 صورتیں ہوتی ہیں جو کبوتر اس طرح کی حرکت کرتا ہے، یا تو آپ کا کبوتر جو ہے زیادہ ویٹر ہو گیا ہے تو وہ اس طرح کر رہا ہے، یا آپ کا کبوتر اچھا ہے تو وہ بار بار آپ اسے تنگ کر کے اڑا رہے ہو، تو وہ آپ کے چھیڑنے کی وجہ سے کسی ایسی جگہ جا بیٹھے گا جہاں اسے آپ نہ چھیڑ سکو، تو وہاں بھی بیٹھ سکتا ہے، یہ صورت ہوتی ہے۔ یا تیسری صورت حال یہ ہو سکتی ہے کہ کبوتر آپ کا سخت مزاج کا، یعنی کہ نرم کبوتر نہیں ہے، سخت کبوتر ہے، جب اس پہ تھوڑا سا پریشر پڑتا ہے تو وہ بیٹھ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ 2-3 صورتیں ہوتی ہیں۔ اگر آپ کا کبوتر ان ساری صورتوں سے اچھا ہے تو پھر آپ کا کبوتر اس مجون پہ تو اس نے اڑنا ہی اڑنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے اسی کبوتر کو دینا ہے، کسی اور کبوتر کو نہیں دینا۔ یہ یعنی جو پر پٹائی کری ہوتی ہے نا، ہم کبوتر بازیوں کے لیے تیار کرتے ہیں، ان کبوتروں پہ یہ کھیل نہیں لگانا، کیونکہ یہ بہت جلدی کبوتر کا ویٹ لوز کرتی ہے چیز، ٹھیک ہے، تو آپ کی محنت خراب ہو جائے گی۔ آپ نے پر پٹائی کے دوران کبوتر کو اچھا کھلایا، پھر آپ یہ چیز مجون کا استعمال کرو گے تو کبوتر ایک دم بیک آئے گا۔ کچھ کبوتر ایسے بھی ہوتے ہیں جنہیں ہمیں ارجنٹ بازی میں ڈالنا ہوتا ہے، تو ان کبوتر پہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہو 2 یا 3 دن، 2 دن استعمال کر لو، تیسرے دن ضرورت نہیں پڑے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو زیادہ ویٹر کبوتر ہے اس پہ 3 دن تک آپ استعمال کرو، یہ بہت زبردست چیز ہے مجون، اس کو بنا کے آپ نے رکھ لینی ہے، جتنی پرانی ہو جائے گی نا یہ اتنی کارآمد ہو جائے گی، ایک دفعہ دینے سے بھی کام کر جائے گی۔ تو یہ جو کبوتر نہیں اڑ رہے ہوتے ان کو 2 کبوتر اڑیں گے انشاءاللہ۔ دیسی چیز بتائیے بالکل آپ کو۔ اگر اس ویڈیو کو آپ نے پریکٹیکل میں دیکھنا ہے تو آپ تھمبنیل بھی دیکھ سکتے ہو اسکرین پہ، اور یہ ویڈیو کی لنک اسی ویڈیو کے نیچے جہاں میرا ٹائٹل ہے اس کو آپ کلک کرو گے، ہولڈ کرو گے تو نیچے لسٹ کھلے گی، اس میں ٹاپ پر یعنی یہی ویڈیو ہوگی، تو اس کو آپ نے دیکھنا ضرور ہے کہ پریکٹیکل میں کس طرح بنائی ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بھائیوں کو فائدہ پہنچائے گی۔ تو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔